इस्लामाबाद में पिम्स अस्पताल के चिल्ड्रन वार्ड में खौफनाक आग, 14 नौमौलूद जिंदगियां निकल गई। 10 खवातीन जख्मी हुई। अस्पताल की तीसरी मंजिल पर गायनी वार्ड में सुबह 6:45 पर एयर कंडीशन कंप्रेसर फटने से आग लगी। नर्सरी में 16 बच्चे मौजूद थे। लेडी डॉक्टर सिर्फ एक बच्चे को बचा सकी। रेस्क्यू टीमों की जानिब से 19 अफराद को बाहिफाजत रेस्क्यू किया गया। 10 खवातीन, 7 बच्चे और 2 मर्द शामिल। रेस्क्यू काम ने आग पर काबू पा लिया। कूलिंग का अमल जारी। 9 बच्चों की डेड बॉडीज लवाहिकीन के हवाले कर दी गई। वाक़े की इंक्वायरी के लिए एडिशनल डिप्टी कमिश्नर की सरबराही में कमेटी तश्कील। इंक्वायरी कमेटी आग लगने की वजूहात का तयन करेगी। गायनी वार्ड है, एक गायनी की डॉक्टर नहीं थी, एक नर्स नहीं था, एक NICU का डॉक्टर नहीं था, सवाई आया नहीं थी। 2 आदमी जो अपने अपने बच्चों के लिए भाग रहे थे या हम लोग जब भाग रहे थे, उसके अलावा एक बंदा वहाँ नहीं था। और घंटे बाद ये डॉक्टर रिमशा और 2 डॉक्टर NICU के, तीनों डॉक्टर ये लोग नीचे से भागते हुए आ रहे थे। इंक्यूबेटर सेंटर में आग लगी तो अमला क्या करता रहा, बड़ा इंकशाफ हो गया। जिस वक्त आग लगी अमला मौजूद ही नहीं था। हमें सिर्फ ये बता दिया गया कि बच्चे जाँ बहक हो गए। वालिदैन का इल्ज़ाम। अफसोसनाक वाक़े के पीछे अमले की गफलत सामने आ गई। ज़राए के मुताबिक वार्ड में आग लगते ही पिम्स का अमला इंक्यूबेटर सेंटर छोड़कर बाहर निकल गया। बच्चों की माएँ इंक्यूबेटर सेंटर में बच्चों को बचाने की कोशिशें करती रहीं। अमला ना होने की वजह से किसी को अपने मुतालिका बच्चे से मुतालिक मालूमात ना मिल सकीं। आग ज़्यादा भड़कते ही रेस्क्यू अमले ने 10 माओं को वार्ड से बाहर निकाला। वालिदैन ने इल्ज़ाम लगाया कि हम हथौड़ों से शीशे तोड़कर वार्ड के अंदर दाखिल हुए। तमाम अमला भाग गया था। बहुत लेट टीम्स पहुंची हैं, कुछ यहाँ पर अमला कोई भी नहीं है। सारे फायर ब्रिगेड बहुत 2 घंटे बाद आए हैं। नर्सरी में बच्चे जल गए हैं, बहुत ज़्यादा, हमारे बिल्कुल सामने था सारा। ताने पिम्स अस्पताल पर सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, वजीर आजम शहबाज शरीफ का दुख और अफसोस का इजहार। वजीर आजम ने अफसोसनाक वाक़े का नोटिस ले लिया, फौरी तहकीकात का हुक्म दे दिया। हंगामी इजलास भी तलब। तमाम मुतालिका हुक्काम को वजीर आजम हाउस बुला लिया। कहा वाक़े के मुहर्रिकात का जायजा और जिम्मेदारों का तयन किया जाए। सख्त से सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाए। वाज़ेह किया कि बच्चों के साथ ऐसी सूरत हाल नाकाबिल तलाफी है। वज़ीर आज़म का मासूम बच्चों के लवाहिकीन से इजहार ताज़ियत। नून लीगी सदर नवाज शरीफ, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज, वफाकी वज़ीर दाखिला का भी 14 बच्चों की अमवात पर अफसोस का इजहार। लवाहिकीन से दिली हमदर्दी और ताज़ियत। बिलावल भुट्टो ने कहा कि पिम्स अस्पताल इस्लामाबाद में मासूम जानों का ये नुकसान पूरी कौम के लिए नाकाबिल बर्दाश्त सानिहा है। नौमौलूद बच्चे की जुदाई ऐसा जख्म है जिसका मदावा कोई लफ्ज़ नहीं कर सकता। मरियम नवाज कहती हैं मासूम बच्चों का जाँ बहक होना इंतहाई तकलीफ देह और दर्दनाक वाक़या है। वफाकी वज़ीर तारिक फजल चौधरी का पिम्स अस्पताल का दौरा, जाए वक़ुआ का जायजा लिया। वफाकी वज़ीर सेहत की अफसोसनाक वाक़े में 14 बच्चों के जाँ बहक होने की तस्दीक। कहते हैं अगर ये वाक़या किसी की लापरवाही से हुआ है तो उसकी तहकीकात होंगी, जिम्मेदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। अगर इसमें मेरी भी गलती होगी तो मुझे भी नहीं छोड़ा जाएगा। आग बहुत तेजी से फैली। अस्पताल में आग बुझाने के आलात काम कर रहे थे। पिम्स अस्पताल अपनी सलाहियत से ज्यादा काम कर रहा है। ज़िलाई और पिम्स अस्पताल इंतजामिया की मुबैना नाअहली 14 बच्चों की जानें ले गई। शहर इक़्तिदार के सबसे बड़े अस्पताल की तीसरी मंजिल पर फायर फाइटिंग के मुनासिब सामान की अदम मौजूदगी का इंकशाफ। रेस्क्यू टीमों को सीढ़ियां लगाकर तीसरी मंजिल पर चढ़ना पड़ा। सहूलियात न होने पर सवालात उठ गए। वाक़े की मुकम्मल तहकीकात का मुतालबा। सरकारे दो आलम सरवरे कायनात खातिमुन नबीन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिलादत। मुल्क भर में जश्न का समा। दिन का आगाज तोपों की सलामी से। नमाज फजर के बाद मुल्क की सलामती, उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद और अमन के लिए खुसूसी दुआएं। हर सू दुरूद और सलाम की सदाएं। गली गली चप्पे चप्पे पर चरागा। बरकी कुमकुमों की बहार। मसाजिद में खुसूसी इबादत और दुरूद और सलाम का एहतमाम। आकाए दो जहां से मोहब्बत का इजहार। GTV न्यूज़ की जानिब से आलम इस्लाम को जश्न विलादत बासादत बहुत बहुत मुबारक। निसार तेरी चहल पहल पर हजारों ईद रबीउल अव्वल सिवाय इबलीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। मुल्क भर में आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपाया मोहब्बत, अकीदत और अजीम एहतराम का इजहार। रैलियां, जुलूस और दुरूद सलाम की महफिल का एहतमाम। कराची में ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मरकजी जुलूस दोपहर 3 बजे न्यू मेमन मस्जिद खारा दर से बरामद होगा, जो एम ए जिना रोड से होता हुआ निश्तर पार्क पहुँच कर इख्तिताम पजीर होगा।
لاہور میں مرکزی جلوس ریلوے اسٹیشن چوک سے نکلے گا، پشاور میں مرکزی جلوس میلاد چوک سے، جبکہ کوئٹہ میں مرکزی اجتماع باچا خان چوک پر ہوگا۔ جلوس کی گزرگاہوں پر خدمت خلق کا جذبہ بھی نمایاں، عاشقان رسول کے استقبال کے لیے مختلف مقامات پر استقبالیہ کیمپ اور سبیلیں قائم۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پرمسرت موقع پر صدر مملکت اور وزیر اعظم کی قوم کو مبارکباد۔ صدر مملکت نے اپنے پیغام میں کہا کہ سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنانا ہی حقیقی محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ نوجوان نسل سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رہنمائی لیتے ہوئے علم، بلند کردار، محنت اور خدمت انسانیت کو اپنی زندگی کا مقصد بنائے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ اسوہ حسنہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسلمانوں کی دینی و دنیاوی اصلاح و فلاح کامیابی کے لیے مشعل راہ ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارک دین اسلام کی تعلیمات کا بہترین نمونہ ہے۔ آقائے دو جہاں کی ولادت کا جشن، عاشقان رسول کا جوش و جذبہ دیدنی، ننھے عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی پرجوش، رنگ برنگے لباس پہنے آقائے دو جہاں کی ولادت کا جشن منانے میں مصروف۔ پشاور میں صوبائی مقابلہ حسن خیرت اور نعت خوانی اور سیرت کانفرنس کا انعقاد، صوبے بھر سے طلبہ اور طالبات نے شرکت کی۔ بانی پی ٹی آئی کے اسپتال منتقلی سے متعلق توہین عدالت کی درخواست سماعت کے لیے مقرر۔ سپریم کورٹ میں درخواست پر سماعت 16 ستمبر کو ہوگی۔ سپریم کورٹ کے جاری کردہ روسٹر کے مطابق 16 ستمبر کو بینچ نمبر 5 جسٹس شاہد وحید، جسٹس نعیم اختر افغان اور جسٹس اشتیاق ابراہیم پر مشتمل ہوگا۔ ایران اور عمان کا ابنۂ ہرمز میں عارضی میری ٹائم کوریڈور پر اتفاق، دونوں ملکوں کے وزرائے خارجہ تہران میں ملاقات۔ مشترکہ اعلامیے کے مطابق ہرمز سے جہازوں کی محفوظ آمد و رفت بحال کرنے پر مشاورت کی گئی۔ مجوزہ فریم ورک میں ابنۂ ہرمز میں مشترکہ عارضی نیویگیشنل کوریڈور قائم کرنے پر شامل۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کا کہنا ہے کہ پاکستانی اور عمانی مہمانوں سے ملاقات میں علاقائی حل پر زور دیا گیا۔ روسی میڈیا کا امریکہ ایران کے درمیان نئی جنگ بندی کا دعویٰ، مجوزہ جنگ بندی میں آبنۂ ہرمز کھولنے پر بھی اتفاق کر لیا گیا۔ امریکہ ایران جنگ بندی کا سرکاری اعلان چند روز میں متوقع ہے۔ روسی میڈیا کے مطابق جنگ بندی کے بعد مذاکرات اور تکنیکی اجلاس ہونے کا امکان ہے۔ امریکہ یا ایران نے جنگ بندی کی تصدیق یا تردید نہیں کی۔ آپریشن رد الفتنہ 3 کے تحت بلوچستان میں سیکیورٹی فورسز کی کارروائیاں جاری۔ ضلع خاران میں فتنل ہندوستان کے دہشت گردوں کی جانب سے ناکہ بندی کی کوشش ناکام بنا دی گئی۔ سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں کے فرار کے تمام راستے محدود کر دیے۔ خاران میں سیکیورٹی فورسز کے دستے مختلف مقامات پر موجود، سرچ اینڈ کلیئرنس آپریشن جاری۔ بلوچستان سے دہشت گردوں کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم۔ نوجوان تاجر میر رضا کے قاتل اب بھی قانون کی گرفت سے باہر۔ کیس میں اعلیٰ تحقیقاتی کمیٹی کا پھر کرائم سین کا دورہ۔ تفتیشی ذرائع کے مطابق تحقیقاتی کمیٹی کے افسران نے نرسری کے رکھوالے سے دوبارہ بیان لیا، اہم تفصیلات حاصل کی۔ ٹیم نے لاش ملنے والے مقام کا جائزہ بھی لیا۔ جوڈیشل کمیشن کے خلاف اور JIT تشکیل دینے سے متعلق درخواست پر سندھ ہائی کورٹ نے تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ پاکستان رینجرز اور SIU پولیس کی مشترکہ کارروائی۔ عزیز آباد بھنگوریا گوٹ سے بھتہ خوری میں ملوث احمد علی مکسی گروہ کا اہم ملزم گرفتار۔ اسلحہ اور ایمونیشن برآمد۔ ملزم مسلم غلام منشیات فروشی، بھتہ وصولی اور بھتہ نہ دینے پر فائرنگ کی وارداتوں میں ملوث۔ ملزم گرفتاری کے خوف سے بلوچستان فرار ہو گیا تھا۔ کچھ عرصہ قبل واپس آ کر ملزم دوبارہ اپنا بھتہ خوری کا نیٹ ورک منظم کر رہا تھا۔ پیٹرول کی قیمت میں 1 روپے 12 پیسے فی لیٹر اضافہ۔ ہائی اسپیڈ ڈیزل 1 روپے 11 پیسے فی لیٹر مہنگا۔ پیٹرول کی نئی قیمت 343 روپے 10 پیسے فی لیٹر مقرر۔ ڈیزل کی قیمت 371 روپے 80 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ یمن میں میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بڑے اجتماعات صنعاء کے میدان السبعین میں سمیت مختلف علاقوں میں میلاد کی محافل سجائی گئیں۔ لاکھوں عاشقان رسول کی اجتماعات میں شرکت۔ صومالیہ میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں بڑے اجتماعات۔ شرکا نے مذہبی نعروں اور درود و سلام کے ساتھ سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کی خوشی منائی۔ مذہبی بینرز بھی آویزہ کیے گئے۔ اور آمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انسانیت کے لیے رحمت کا آغاز، محبت، عدل اور اخوت کا پیغام۔ جشن آمد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر GTV نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن۔ علماء کرام نے سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیغام پر روشنی ڈالی۔ ثنا خوانوں نے نعت مقبول پیش کی۔ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر GTV نیوز کی خصوصی کوریج شہر شہر سے جشن آمد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روح پرور مناظر ناظرین تک پہنچائے۔